अहम खबर शामिल करें। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की डिवॉस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के सालाना इजलास में शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज़। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी खुशगवार मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की अमरीका और सऊदी वज़राए ख़ारिजा से मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने सदर आज़रबाईजान इल्हाम अलीयेव से भी मुलाकात की। गैर रस्मी मुलाकातों के दौरान मुस्कुराहटों का तबादला और गर्मजोशी नुमाया। ये फुटेजेस भी आप देख सकते हैं। ये वो मनाजिर हैं जब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें की। ये गैर रस्मी मुलाकातें थी जो कि खुशगवार माहौल में हुई। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की अमरीका और सऊदी वज़राए ख़ारिजा से भी मुलाकातें हुई हैं, जबकि सदर आज़रबाईजान इल्हाम अलीयेव से भी उनकी मुलाकात हुई है। गैर रस्मी मुलाकातों के दौरान मुस्कुराहटों का तबादला हुआ, गर्मजोशी भी नुमाया है और देखा भी जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की डिवॉस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के सालाना इजलास में शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज़। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी खुशगवार मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की अमरीका और सऊदी वज़राए ख़ारिजा से मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने सदर आज़रबाईजान इल्हाम अलीयेव से भी मुलाकात की। गैर रस्मी मुलाकातों के दौरान मुस्कुराहटों का तबादला और गर्मजोशी नुमाया। तो ये मनाजिर है वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की डिवॉस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के सालाना इजलास की, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज़ रहे। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने समा को वक्त दिया। कैसे देखते हैं आप इन मुलाकातों को? गैर रस्मी मुलाकातें बड़े खुशगवार अंदाज में हुई हैं वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की आलमी रहनुमाओं से। देखिए, मार के हक के बाद पाकिस्तान का और हमारी मिलिट्री फोर्स का, फील्ड मार्शल का स्टेचर बहुत हाई हो गया है। बहुत उनको वो सुनना चाहते हैं और जहाँ जाते हैं वो मरकज के निगाह मरकज होते हैं। और इसलिए डिवोर्स में भी आप देखेंगे उनसे आदमी जितने रहनुमा हैं सबसे मुलाकातें हो रही हैं और हर एक मिलना चाह रहा है। इससे आप ये अंदाजा लगाने और अभी इकनॉमिक वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम है, तो यहाँ पर इस लिहाज से बहुत अच्छा है कि यहाँ पर जब आप मुलाकात करते हैं, फील्ड मार्शल मिलते हैं, प्राइम मिनिस्टर मिलते हैं, दे अंडरस्टैंड की फौज और आदमी के दमन का बहुत अपना मांगी है, इससे बहुत अभाम खत्म होती है और फिर उससे लोगों को वहाँ फॉरेन इन्वेस्टमेंट का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी बात है। बहुत मुलाकातें हो रही हैं और बहुत लोग इंटरेस्टेड भी हैं। आई थिंक ये पाकिस्तान अभी इंशाल्लाह बहुत इकनॉमिक के तरक्की की राह पर चल पड़ा है और अगर इसी तरह हम चलते रहे और अच्छी तरीके से हुकूमत और मिलिट्री का अपने अंडरस्टैंडिंग और जिस तरीके से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मिलिट्री टू मिलिट्री कॉन्टैक्ट डिप्लोमेसी में, मिलिट्री टू पॉलिटिकल डिप्लोमेसी में जिससे काम कर रहे हैं, इतना उनका नाम रोशन हुआ है, लोग उनसे मिलना चाहते हैं। आई थिंक ये पाकिस्तान के लिए एंड फ्यूचर के लिए, पाकिस्तान आर्म फोर्सेज के लिए बहुत एक अच्छी एग्जाम है और अच्छी खबर है। इकनॉमिक फोरम पे इस तरह की खुशगवार मुलाकातें सिफारती कामयाबी पाकिस्तान की यकीनन है। पाकिस्तान की आने वाले वक्त में इक्तिसादियात को आप फ़ायदा होता देख रहे हैं इस तरह की मुलाकातों पे, ऐसे फोरम्स के ऊपर जहाँ पर तमाम आलमी रहनुमा मौजूद हों? डेफिनेटली यही मैं बात कर रहा हूँ कि जहाँ पर आलमी रहनुमा मौजूद हैं, वहाँ प्रेसिडेंट ट्रंप हैं, बाकी तमाम दुनिया के लीडर्स मौजूद हैं और वहाँ पर सब मिलना भी चाह रहे हैं। पाकिस्तान की बड़ी अहमियत हो गई है। अल्लाह का बहुत शुक्र है जिस तरीके से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इतनी बड़ी फौज को शिकस्त दी और उसके बाद वहाँ पर अमेरिकन ने रियलाइज किया कि पाकिस्तान इज रियली एक बहुत रिस्पॉन्सिबल मैच्योर न्यूक्लियर इस्लामिक मुल्क है, फौज लड़ाका है। उस कॉन्टेक्स्ट में फिर हमने उनको वहाँ पर जिस तरीके से मुलाकात फील्ड मार्शल व्हाइट हाउस में हुई, प्रेसिडेंट को नोबेल प्राइज के लिए रिकमेंड किया। तो इन सारी चीज़ें हम देखें, जहाँ भी जहाँ प्रेसिडेंट ट्रम्प मिलते हैं वहाँ कहते हैं कि भाई वेरी गुड फील्ड मार्शल गुड लाइक हिम। और फिर वहाँ पर इवन वर्ल्ड फोरम के इकोनॉमिक फोरम के ऊपर डिवोर्स में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग उन्होंने रुकवाई नंबर 1 और 8 इंडिया के हाथ गिरे, तो जो इंडिया अभी तक नहीं मानता। आप सोचें ये प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स का इतने बड़े फोरम पे कहना एक बिग बिग सक्सेस हो पाकिस्तान, और इससे अंदाजा लगे पाकिस्तान इस वक्त कितना बड़ा एक प्लेयर बन गया दुनिया के नक्शे के ऊपर। खित्ते में जो पाकिस्तान की इस वक्त पोजीशन है वो मजीद मुस्तहकम होती नजर आ रही है? बहुत ज्यादा, मुझे तो बहुत अंदर होपफुल हूँ। सिर्फ हमें अपने मुल्क में जो सिक्योरिटी एनवायरनमेंट को ठीक करना है, उसके लिए अगर किसी के गवर्नमेंट से सपोर्ट करो, आप देखेंगे इंशाल्लाह बिजनेस फ्रेंडली। ठीक है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त और तज्ज़िये का।
وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری گفتگو کر رہی ہیں، آپ کو لیے چلتے ہیں۔ آگے بڑھ رہی ہیں اور اس میں جو انسانی جان ہے وہ بے شک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ذریعے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر کرنے کے لیے اقدامات ہوں، یا جیسے آپ میرے ساتھ ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب کو دیکھ رہے ہیں جو ہمارے ریسکیو 1122 کا ایک ریناؤنڈ ادارہ ہے، اس کی استعداد کو بہتر کرنا ہو، اس کو اکوپ کرنا ہو، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ چیف منسٹر صاحبہ نے اپنے اس 2 سال کے اندر بڑی کامیابی سے کی ہیں۔ ریسکیو 1122 کے اوپر بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کل جو ہے وہ چیف منسٹر صاحبہ جو ہے وہ جھنگ تشریف لے کے گئی تھی اور میں بھی ان کے ساتھ تھی۔ وہاں پر اس وقت جو 16 اضلاع ہیں پنجاب کے، ان 16 اضلاع کے اندر جو ہے وہ کیتھ لیبز جو دل کے امراض سے متعلق جو لیبز ہیں ان کا آغاز چیف منسٹر صاحبہ نے کیا ہے۔ ہر ہفتے ایک لیب جو ہے وہ انوگریٹ ہو رہی ہے اور لوگوں کو جو اپنے دور دور جو جانا پڑتا تھا اپنے دل کے امراض کے لیے، ان کو اپنے گھروں کے پاس اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے وہ دل کی جو امراض ہیں ان کی سہولیات مل رہی ہیں۔ اور کل جب چیف منسٹر صاحبہ وہاں تشریف لے کے گئی تو یہ ایک جو میں نے خود ذاتی طور پر جو مشاہدہ کیا، اور یہ ہمیشہ ان کی ہے کہ جب وہ کسی جگہ پر جاتی ہیں تو وہاں پر وہ لوگوں سے سٹیزن فیڈ بیک ضرور لیتی ہیں۔ صرف وہ بات کہ ان کو سرکاری افسر بتا دیں یا ان کو محکمے بتا دیں وہ اس کو بلیو نہیں کرتی۔ تو وہاں پر کچھ اٹینڈنٹس باہر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے، ان اٹینڈنٹ سے سی ایم نے پوچھا کہ آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جی ہم جھنگ کے ہی ہیں، اور ان کی بیگم صاحبہ جو ہیں وہ اس وقت اندر موجود تھی، ان کی انجیو پلاسٹی جو ہے وہ ہو رہی تھی، اور انہوں نے کہا کہ وہ پہلے دھکے کھاتے ہوئے اور اپنے مریضوں کو جو ہے وہ رلتے ہوئے جو فیصل آباد یا کہیں اور دور دراز ڈسٹرکٹس میں لے کے جاتے تھے، اور ان کو ایف آر سی سے فیصل آباد سے اسی پیشنٹ کو 8 مہینے بعد کی تاریخ ملی تھی انجیو پلاسٹی کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے پرسوں جو ہے ڈیٹ لی تھی اور آج اس وقت میری بیگم کا جو ہے وہ جو انجیو پلاسٹی ہے اس کا پروسیس شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک اور انہوں نے بہت ساری دعائیں دی چیف منسٹر صاحبہ کو، یہی دعائیں میں سمجھتی ہوں کہ ان کو ہر آڈ سے بھی محفوظ رکھتی ہیں اور ان کو یہ سٹیمولس بھی دیتی ہیں کہ ان کو اور لوگوں کی بہتری کے لیے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے۔ اور وہ ویڈیو آپ نے یقیناً دیکھی ہوگی جس طرح کا اسٹیٹ آف دا آرٹ کیتھ لیبز اور ماڈرن اکوپمنٹ اس وقت ان تمام شہروں میں، منڈی بہاؤدین ہے، چکوال ہے، جیلم ہے، جھنگ ہے، ٹوبا ٹیک سنگھ ہے، شیخو پورہ ہے، مطلب 16 اضلاع ہیں، ان تمام کے اندر جو ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ جو اس وقت جدید ترین اکوپمنٹ موجود ہے دنیا میں، وہ اکوپمنٹ جو ہے ان کیتھ لیبز کے ذریعے پرووائڈ کیا گیا ہے۔ اور جب وہ ہم ایک پروسیجر جو ہے وہ ہو بھی رہا تھا، چیف منسٹر صاحبہ نے اس کو باہر سے آبزرو بھی کیا، اور وہ یقین مانیے کہ دنیا کا ایسا لگ رہا تھا کہ دنیا کے کسی بہت اچھے بڑے ہسپتال میں جو ہے وہ ہم داخل ہوئے ہیں۔ صفائی کے حوالے سے ان کا بہت کنسرن ہوتا ہے، اور ہسپتالوں کی جو ڈیپ کلیننگ ہے اس کو روز رات کو، وہ دیکھیے ایڈمنسٹریٹر خاتون ہونا تو صفائی کے اوپر ذرا زیادہ فوکس ہوتا ہے، اور وہ رات کو اپنا دفتری کام ختم کرنے سے پہلے وہ ہسپتالوں کی جو ڈیپ کلیننگ جو ہے، جس میں کھڑکیاں بھی صاف ہو رہی ہیں، جس میں دروازے، جس میں اس کو سینیٹائز کیا جاتا ہے، جس میں ہسپتال کو جو ہے وہ صبح جو ہے وہ پیشنٹس کے لیے تیار کیا جاتا ہے، اور ایک بڑی تعداد میں بیلونز ہوں جو استعمال ہوتے ہیں اس پروسیس کے اندر، یا جو ایون پیس میکرز ہیں ان کو بھی پیس میکرز جو ہیں ان کو بھی وہاں پہ اویلیبل کیا گیا ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالی اگلے آنے والے کچھ وقت کے اندر یہی کیتھ لیبز انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک کسی بھی طرح سے کسی بھی ڈسٹرکٹ کے پیشنٹ کو کہیں اور جو ہے وہ جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب ریسکیو 1122 جو ہے، جو دنیا میں اس وقت خاص طور پہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر جو ہے، وہ صرف ریسکیو 1122 پنجاب جو ہے وہ UN ریکگنائزڈ ادارہ ہے۔
UN کی سرٹیفکیشن جو ہے وہ ریسکیو 1122 کے پاس موجود ہے، اور یہ یقیناً پنجاب کے لیے، یہ ریسکیو 1122 کے لیے، ان کے تمام جو ورکرز ہیں، جو آفیسرز ہیں، ان سب کے لیے اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی اور خوشخبری ہے کہ ریسکیو 1122 کے جو ہمارے لوگ ہیں انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ اعزاز کمایا ہے، بیکاز UN کی سرٹیفکیشنز اور یونین کی جو ایکنالجمنٹ ہے وہ ایسے ہی راہ چلتے جو ہے وہ کسی کو نہیں مل جاتی۔ اور اس میں جو پہلے ریسکیو 1122 کا دائرہ کار جو ہے وہ پنجاب کے اضلاع تک جو ہے وہ پہنچایا گیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی سال کے اندر یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ریسکیو 1122 آپ کو اب تمام تحصیلوں میں، پنجاب کی تمام تحصیلوں کے اندر فائر سروسز جو ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہوں گی، اور یہ جو تحصیل لیول کے اوپر جو ہے وہ ریسکیو 1122 موجود ہوگی، تاکہ خدا نخواستہ جہاں پر بھی ریسکیو کی یا فائر فائٹنگ کی یا کہیں پر ضرورت پڑتی ہے تو باہر سے کہیں سے دور سے نہ آیا جائے، آپ کی ایکسیس میں اور جو سٹیزنز ہیں ان کی جو ہے وہ خدمت کی جا سکے۔ اس کے لیے